सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी ने फास्ट ट्रैक पॉलिसी के तहत आम सार्फिन को कनेक्शन देने पर खुद साख्ता पाबंदी आयद कर दी। शोबा सेल्स हेड ऑफिस की जानिब से सियासी सिफारिशात पर मनपसंद अफसरान को डिमांड नोटिस का इजरा होने लगा, जबकि सार्फिन दरबदर हो गए। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी ने फास्ट ट्रैक पॉलिसी के तहत आम सारिफीन को कनेक्शन देने पर खुद साख्ता पाबंदी आयद कर दी है। शोबा सेल्स हेड ऑफिस की जानिब से सियासी सिफारिशात पर मनपसंद अफसरान को डिमांड नोटिस का इजरा होने लगा, जबकि सारिफीन दरबदर होने लगे। सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी है जिसने फास्ट ट्रैक पॉलिसी के तहत आम सारिफीन को कनेक्शन देने पर खुद साख्ता पाबंदी आयद कर दी है। शोबा सेल्स हेड ऑफिस की जानिब से सियासी सिफारिशात पर मनपसंद अफरान को डिमांड नोटिस का इजरा होने लगा। शाहिद सिपरा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। शाहिद, बताइएगा कि डिमांड नोटिस का इजरा क्यों नहीं हो रहा? जी बिल्कुल, सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी की जानिब से फास्ट ट्रैक पॉलिसी के तहत आम सार्फिन को कनेक्शन देने पर खुद सख्ता तौर पर पाबंदी लगा दी गई है। ज़रा ने यह बताया है कि वो जनवरी 2017 तक जिन सार्फिन की जानिब से दरखास्तें सबमिट हुई उस पर वो दिए जा रहे हैं, लेकिन जो फास्ट ट्रैक पॉलिसी मुतारिफ करवाई गई थी उसके तहत सार्फिन 31,000 रुपये अदायगी करके अपना कनेक्शन ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कश्मीर हाउस जो हेड ऑफिस है, यहाँ पे शोबा सेल्स की जानिब से सियासी सिफारिशात या फिर मनपसंद जो सार्फिन है उनको डिमांड नोटिस का इजरा किया जा रहा है। ताहम जो आम सार्फिन की दरखास्तें उनको लाहौर रीजन से या दीगर दफातर से भिजवाई जा रही हैं, तो उनको यही जवाब दिया जा रहा है कि फास्ट ट्रैक पॉलिसी के तहत किसी को कनेक्शन नहीं दिया जा सकता। ज़रा ने यह मज़ीद ये बताया है कि तकरीबन 3 से 4 हज़ार अभी तक कनेक्शन जो हैं वो मौजूद हैं जो कंपनी दे सकती है फास्ट ट्रैक पॉलिसी के तहत, लेकिन आला अफसरान को खुश करने के लिए या जो सियासी सिफारिशात की बुनियाद पर जो कनेक्शन दिए जा रहे हैं और डिमांड नोटिस का इजरा किया जा रहा है, ये उनके लिए कोटा रोका गया है। ताहम इसी वजह से जो आम सार्फिन है वो दफातर के चक्कर लगाने पर मजबूर हैं और जिनकी जानिब से फास्ट ट्रैक पॉलिसी के तहत डिमांड नोटिस सबमिट भी हो चुके हैं उनको। ठीक है शाहिद सिपरा, बहुत शुक्रिया आपका। कोरोना से निमटने के लिए इकदामात का जायजा लेने के लिए काबीना कमेटी का इजलास तलब कर लिया गया। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने इजलास तलब किया है। कोरोना की दूसरी लहर से निमटने के लिए इकदामात का जायजा लिया जाएगा। महकमा सेहत के अफसरान इकदामात पर ब्रीफिंग देंगे। सूबाई वज़रा राजा बशारत, यास्मीन राशिद, असलम इकबाल भी शिरकत करेंगे। मुराद रास, राजा यासिर हुमायूं, फिरदौस आशिक अवाम भी इजलास में शरीक होंगी। महकमा सेहत के अफसरान इकदामात पर ब्रीफिंग देंगे। आपको बताते चले कि कोरोना से निमटने और इकदामात का जायजा लेने के लिए काबीना कमेटी का इजलास तलब किया गया है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार इजलास तलब किया है और वो ही इजलास की सदारत करेंगे। कोरोना की दूसरी लहर से निमटने के लिए इक़दामात का भी जायजा लिया जाएगा। कोरोना वायरस की दूसरी लहर है जिसके केसेस में इजाफा हो रहा है और इसी सूरत हाल से निमटने के लिए इजलास तलब किया गया है, जिसकी सदारत वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार करेंगे और इस इजलास में कोरोना की दूसरी लहर के बारे में बातचीत की जाएगी और इससे निमटने के लिए जो इकदामात हैं उस पर गौर किया जाएगा। महकमा सेहत के अफसरान हैं जो कि इकदामात पर ब्रीफिंग देंगे। महकमा सेहत के अफसरान इस हवाले से बताएंगे कि कोरोना वायरस की दूसरी लहर से निमटने के लिए मज़ीद क्या क्या एहतियाती तदाबीर अपनाई जा सकती हैं। पाकिस्तान की कम उम्र तरीन माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड अरफा करीम रंधावा को बिछड़े 9 बरस बीत गए। ज़हीन अरफा करीम और बिल गेट्स के दरमियान मुलाकात ने पाकिस्तान को आलमी सतह पर IT में एक नई पहचान दी। अरफा करीम की बरसी पर देखिए अकमल सुमरू की ये रिपोर्ट। रंधावा पाकिस्तान की पहचान है। अरफा करीम का ख्वाब था कि पाकिस्तान में डिजिकॉन वैली कायम की जाए और इस वैली के ज़रिए से पाकिस्तान में IT इंडस्ट्री को तरक्की दी जाए। अरफा करीम के और क्या ख्वाब थे, ये सब कुछ अरफा करीम की शाये होने वाली सवाने हयात में लिख दिए गए हैं। इस सवाने हयात में क्या क्या कुछ शामिल है, ये सब जानने के लिए हम आए हैं अरफा करीम रंधावा के घर। नासिर के खिलाफ क्रैकडाउन, 3 फैक्ट्रीज, 2 फास्ट फूड रेस्टोरेंट्स, 2 स्वीट्स और 4 फूड पॉइंट सील कर दिए। पीको रोड पर IQ नामी फूड फैक्ट्री को सील किया। DG फूड अथॉरिटी की जानिब से ऐसा बताया गया। रिफाकत अली ने मजीद कहा कि उमर फूड स्नैक्स फैक्ट्री शादबाग को सरबो मोहर कर दिया गया। चौधरी फूड्स अचार मुरब्बा फैक्ट्री को गंदगी होने पर सील कर दिया गया। अनारकली में अशफाक बेकरी और बेदियां रोड पर एहसान गोल्डन बेकरी सील कर दी गई। हाजी सरदार मछली फरोश एंड मिल्क शॉप को भी सील किया गया। गज्जूमता पर दाता अली हजवेरी और हमजा पान शॉप्स को भी सील किया गया।
شان چرخا سمناباد کو کھلے مسالہ جات ہونے پر سیل کیا گیا۔ یہ کارروائیاں جاری ہیں۔ گندگی ہونے پر کچھ دکانیں سیل کی گئی ہیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا صحت دشمن عناصر کے خلاف یہ کریک ڈاؤن جاری ہے۔ 3 فیکٹریاں سیل کی گئی ہیں، 2 فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹ، 2 سویٹس، 4 فوڈ پوائنٹس کو سیل کیا گیا۔ جی ہاں، بیکر روڈ پر IQ نامی فوڈ فیکٹری کو سیل کر دیا گیا۔ DG فوڈ اتھارٹی کے مطابق عمر فوڈ سنیکس فیکٹری شاد باغ کو سربمہر کر دیا گیا۔ چودھری فوڈز اچار مربع فیکٹری کو گندگی ہونے پر سیل کیا گیا۔ انارکلی میں اشفاق بیکری اور بیتیاں روڈ پر احسان گولڈن بیکری بھی سیل کر دی گئی۔ حاجی سردار مچھلی فروش اینڈ ملک شاپ کو سیل کیا گیا۔ گجمتا پر داتا علی حجویری اور حمزہ پان شاپ بھی سیل کر دی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ شان چرخا سمن آباد کو کھلے مسالہ جات ہونے پر سیل کیا گیا۔ ٹولنٹن مارکیٹ میں رضوان چکن سیل کر دیا گیا ہے۔ سیل سینٹر تھا رضوان چکن سیل سینٹر، جسے سیل کر دیا گیا ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا صحت دشمن عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن، 3 فیکٹریاں، 2 فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹس اور دیگر سویٹس بھی سیل کر دی گئیں۔ سستی، نااہلی یا اختیارات کی جنگ، لینڈ ریکارڈ اتھارٹی سے اربن موضوعات جات کو ڈیجیٹلائز کرنے کا منصوبہ واپس لے لیا گیا۔ اس حوالے سے بھی آپ کو بتائیں گے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ لیسکو سمیت بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کی ممکنہ نجکاری کا یہ معاملہ ہے اور پاکستان بھر کی تقسیم کار کمپنیوں میں قلم چھوڑ ہڑتال کر دی گئی۔ نجکاری کمیشن نے پاور ڈویژن سے تقسیم کار کمپنیوں کا ڈیٹا مانگ لیا۔ جی ہاں، ڈیٹا مانگنے کے بعد پیپکو نے ایک کمیٹی بھی تشکیل دی تھی اور کمیٹی نے تمام کمپنیز کا ریکارڈ لے کر پاور ڈویژن کو بھجوانا ہے۔ نجکاری کی تیاریاں تیز ہونے پر ملازمین میدان میں آ گئے۔ شہر میں لیسکو کے کسی دفتر میں آج کام نہیں کیا جائے گا، صرف صارفین کو بجلی بحالی کی شکایات کا ازالہ کیا جائے گا۔ ملازمین کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے۔ لیسکو سمیت بجلی کی تقسیم کار کمپنیز کی ممکنہ نجکاری کا یہ معاملہ ہے اور پاکستان بھر کی تقسیم کار کمپنیز میں قلم چھوڑ ہڑتال کر دی گئی ہے۔ نجکاری کمیشن نے پاور ڈویژن سے تقسیم کار کمپنیز کا ڈیٹا مانگ لیا ہے اور ڈیٹا مانگنے کے بعد پیپکو نے ایک کمیٹی بھی تشکیل دی تھی۔ کمپنی نے تمام کمپنیوں کا ریکارڈ لے کر پاور ڈویژن کو بھجوانا ہے۔ نجکاری کی تیاریاں تیز ہونے پر ملازمین میدان میں آ گئے۔ شہر میں لیسکو کے کسی دفتر میں آج کام نہیں کیا جائے گا، ملازمین کی جانب سے بتایا گیا۔ ملازمین کی جانب سے کہا گیا صرف صارفین کو بجلی بحالی کی شکایات کا ازالہ کیا جائے گا۔ شاہد سپرا ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ شاہد، اپڈیٹ کیجئے گا اس حوالے سے۔ نجکاری کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور اس عمل کو ایک کمیٹی بنا کر مزید تیز بھی کیا گیا، جس کے بعد آج آل پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکر یونین کی جانب سے نہ صرف لاہور بلکہ ملک بھر کی جتنی ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں وہاں پر یوم احتجاج کا اعلان کیا گیا۔ اس وقت پنجاب اسمبلی مار روڈ پر مظاہرین کی جانب سے احتجاج ریکارڈ کروایا جا رہا ہے، جس کی قیادت جنرل سیکرٹری آل پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکر یونین خورشید احمد کر رہے ہیں، جس میں لیسکو ملازمین کی بڑی تعداد شامل ہیں۔ مظاہرین کی جانب سے یہ موقف اپنایا جا رہا ہے کہ منافع بخش کمپنیوں کو حکومت اونے پونے داموں فروخت کرنا چاہتی ہے۔ ماضی میں بھی حکومتوں کی جانب سے نجکاری کرنے کا فیصلہ کیا گیا، لیکن ملازمین اس میں آڑے رہے اور اب بھی موجودہ حکومت کی جانب سے کمپنیوں کو بیچنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس کے خلاف وہ سراپا احتجاج ہیں۔ احتجاج کی وجہ سے مار روڈ کے دونوں اطراف کو عام ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ سٹی ٹریفک پولیس کی جانب سے ٹریفک ڈائیورٹ کی گئی ہے، ریگل چوک سے بند کی گئی ہے، دوسری جانب الحمرہ سے جو ہے وہ بھی ٹریفک بند کی گئی ہے اور تیسرا جو 15 بلڈنگ ہے اس کا جو چوک ہے وہاں سے بھی عام ٹریفک جو پنجاب اسمبلی کی جانب مار روڈ کی طرف آ رہی ہے اس کو مکمل طور پر بند کیا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے شاہد، بہت شکریہ، آپ ہمیں ڈیٹیلز بتا رہے تھے۔ ایک بار پھر سے آپ کو بتائیں کہ سستی، نااہلی یا پھر اختیارات کی جنگ، لینڈ ریکارڈ اتھارٹی سے اربن موضوعات کو ڈیجیٹلائز کرنے کا منصوبہ واپس لے لیا گیا ہے۔ اب بورڈ آف ریونیو ورلڈ بینک فنڈڈ منصوبے پر عمل درآمد کروائے گا۔ منصوبے پر عمل درآمد میں سستی پر منصوبہ واپس لیا گیا۔ ذرائع BOR کی جانب سے بتایا گیا 1 سال گزرنے کے باوجود منصوبے پر عمل درآمد نہ کروایا جا سکا۔ عثمان علیم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عثمان، 1 سال گزر چکا ہے، ابھی تک منصوبے پر عمل درآمد کیوں نہیں کروایا جا رہا؟ جی بالکل، ورلڈ بینک کے فنڈڈ منصوبے کو لے کر بورڈ آف ریونیو اور پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کا مابین اختیارات کی جنگ جاری ہے۔ ذرائع کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ ورلڈ بینک کی جانب سے لاہور سمیت پنجاب بھر کے جو شہری موضوعات ہیں ان کو ڈیجیٹلائز کرنے کا منصوبہ جو ہے وہ
पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी के साथ तय पाया था, जिसके पेश नज़र पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी के साथ मुतादिद मुलाकातें भी जो हैं वो वर्ल्ड बैंक के वफद ने की। लेकिन इन तमाम तर चीज़ों के बावजूद ये मंसूबा जो है अब बाकायदा तौर पर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को मुंतकिल कर दिया गया है और पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी से ये मंसूबा वापस ले लिया गया है। हालांकि इससे कबल पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी जो है वो इस चीज़ की तकनीकी महारत भी जो है वो रखती है, क्योंकि पंजाब के जितने भी दही मौजाजात हैं उन तमाम को डिजिटलाइज करने का जो मंसूबा था वो 7 सालों में पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी ने ही मुकम्मल किया था। लेकिन इसके बावजूद शहरी मौजाजात को डिजिटलाइज करने का मंसूबा जो है वो पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी से लेकर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को मुंतकिल कर दिया गया है। और इस हवाले से बताया जा रहा है कि पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी इस पर सुस्ती से अमल दरामद करवा रही थी और वर्ल्ड बैंक के वफद की जो 3 मुलाकातें हुई उसमें यह कहा गया था कि जुलाई 2020 तक प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंटेशन यूनिट और अक्टूबर 2020 तक इस मंसूबे का PC1 जो है वो तैयार करने की हिदायत पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी को की गई थी, जो कि डिले होगी। और लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी के जो अफसरान हैं उनका ये कहना है कि ठीक है उस्मान अली, बहुत शुक्रिया आपका। ज़राए हुई तो सूबा कैसे चलेगा? पंजाब हुकूमत तवानाई के शोबे में ज़राए आमदन जमा करने में नाकाम हो गई। पहले 6 माह में 3 अरब 20 करोड़ रुपए का हदफ था, लेकिन अब तक 10 करोड़ रुपए ही जमा हो सके हैं। ज़राए आमदन ना हुई तो सूबा कैसे चलेगा? पंजाब हुकूमत तवानाई के शोबे में ज़राए आमदन जमा करने में नाकाम रही। इसी हवाले से जानेंगे अली रामे से। जी अली, बताएगा वजूहात क्या बयान की जा रही है? जी बिल्कुल, महकमा तवानाई पंजाब को रवा माली साल में जो टैक्स के हवाले से, टैक्स कलेक्शन के हवाले से हदफ दिया गया था, वो हदफ अभी तक 6 माह में मुकम्मल नहीं किया जा सका। अगर देखा जाए तो बजट दस्तावेज़ात के मुताबिक पंजाब हुकूमत की तरफ से ज़राए आमदन के हसूल के लिए जो महकमा तवानाई को मुख्तलिफ उनके विंग्स के जो ज़राए आमदन के हवाले से टारगेट दिया गया था वो 6 अरब 84 करोड़ रुपए का हदफ था कि वो 1 साल में मुकम्मल करना है। और अगर पहले 6 माह के जो सिविल अकाउंट्स की रिपोर्ट्स उसके मुताबिक देखा जाए तो पंजाब हुकूमत में जो महकमा तवानाई डिपार्टमेंट है वो ज़राए आमदन सिर्फ 10 करोड़ रुपए तक वसूल कर सका है, लेकिन उनका जो 6 माह का हदफ था वो 3 अरब 20 करोड़ रुपए से ज़ायद का था। लेकिन जो बजट दस्तावेज़ात के मुताबिक बताया जा रहा है कि टारगेट उनका अचीव नहीं हो सका। तो इसमें ज़्यादातर जो टैक्स कलेक्शन की जाती है महकमा तवानाई की तरफ से वो इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी की मद में की जाती है कि वो इसमें अपना कलेक्शन जो है वो करे ताकि ज़राए आमदन के हसूल हो सके और सूबा पंजाब में जो ज़राए आमदन के एक हदाफ मुकर्रर किए जाते हैं उसके मुताबिक वो रकम उनको वसूल हो सके। लेकिन महकमा तवानाई पंजाब जिनको टारगेट दिया गया था 6 अरब 84 करोड़ और पहले 6 माह का टारगेट 3 अरब 20 करोड़ रुपए से ज़ायद था, लेकिन वो 6 माह में सिर्फ 10 करोड़ रुपए का हदफ जो है वो मुकम्मल कर सके। जो बाकी बजट है वो अभी तक। ठीक है, बहुत शुक्रिया, आप हमें डिटेल्स बता रहे थे। नेस्पाक ऑफिस में सीनियर अफसरान की तरक्कियों में अहम इंकशाफात सामने आए हैं। अफसरान को असल एज पर दस्तखत किए बगैर ही प्रमोट कर दिया गया। साबिक MD नेस्पाक ने ACR पर ताहाल दस्तखत नहीं किए। साबिक MD ने जनरल मैनेजर पर इंक्वायरियों का रिकॉर्ड तलब कर रखा है। तरक्कियों पर पब्लिक अकाउंट कमेटी ने सवालात खड़े किए थे। 10 जनरल मैनेजर को वाइस प्रेसिडेंट की आसामी पर तरक्की दी गई। ज़राए का ऐसा बताना है, जबकि MD नेस्पाक के मुबैना मनपसंद अफसरान को भी नवाजा गया। तरक्कियों पर बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट की कारकर्दगी पर सवालिया निशान भी खड़ा हो गया। ज़राए का ऐसा बताना है, नेस्पाक ऑफिस में सीनियर अफसरान की तरक्कियों में अहम इंकशाफ हुए हैं। सऊद भट्ट हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। सऊद, क्या मामला है ये? आज बिल्कुल नेस्पाक ऑफिस में जो गुज़िश्ता दिनों में अफसरान की तरक्कियां की गई, 10 जनरल मैनेजर्स को वाइस प्रेसिडेंट की असामी पर अपग्रेड किया गया है, उसमें इंकशाफात मंजर आम पर आए हैं। ज़रा की जानब से बताया गया है कि साबिक MD नेस्पाक ने ताहाल इन तमाम अफसरान की जो ACRs थे उन पर दस्तखत नहीं किए और उन ACRs पर दस्तखत के बगैर ही तमाम अफसरान को प्रमोट कर दिया गया है। साबिक MD नेस्पाक की जानिब से मौजूदा रजीम को एक ख़त लिखा गया था जिसमें कहा गया था कि जितने भी अफसरान की तरक्कियाँ होनी हैं और उनकी ACRs मेरे पास मौजूद हैं, उनके ऊपर मुमकिन तौर पर जो भी इंक्वायरियाँ हैं डिपार्टमेंटल हो या किसी और सूरत में हो, उनका रिकॉर्ड पेश किया जाए। वो रिकॉर्ड पेश करने की बजाय अफसरान को प्रमोट कर दिया गया है और ज़रा की जानब से बताया गया है कि अफसरान के ऊपर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी समेत मुतअद्दिद इल्ज़ामात थे और उनकी जो प्रमोशन थी उस पर सवालिया निशान थे, जिसकी वजह से रिकॉर्ड साबिक MD को फराहम करने के बजाय बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट के साथ ये गोरख धंधा खेला गया और तमाम अफसरान को प्रमोट कर दिया गया। अब बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट जो नेस्पा की है उसकी कारकर्दगी पर भी एक सवालिया निशान खड़ा हो गया है कि साबिक MD से रब्ता किए बगैर ही जो भी मौजूदा रजीम ने उनको कहानी सुनाई उस कहानी के ऊपर तमाम अफसरान को प्रमोट कर दिया गया।
سابق ایم ڈی کا کیس سپریم کورٹ میں چل رہا ہے اور ان کی جو تعیناتی ہے ان کو اب ان کا ٹینیور سے پہلے ہٹا دیا گیا تھا. یہی بہانہ بنایا گیا ہے نیسپا کی مینجمنٹ کی طرف سے. ٹھیک ہے ساؤتھ بٹ، بہت شکریہ. نابینا افراد کا احتجاج. میٹرو بس سروس کلمہ چوک سے گجومتا تک بند ہے. میٹرو بس سروس کو شاہدرہ سے ایم یو کالج تک چلایا جائے گا. جی ہاں، نابینا افراد کا احتجاج اور میٹرو بس سروس کلمہ چوک سے گجومتا تک بند کر دی گئی ہے. احتجاج کے باعث میٹرو بس سروس کو شاہدرہ سے ایم یو کالج تک چلایا جائے گا. بتایا یہ جا رہا ہے کہ نابینا افراد سراپا احتجاج ہیں اور اسی کے پیش نظر میٹرو بس سروس کلمہ چوک سے گجومتا تک بند کر دی گئی ہے. نابینا افراد جو اس سے پہلے بھی 2 سے 3 مرتبہ احتجاج کر چکے ہیں اور حکومت کی جانب سے ان کو یقین دہانی کروا دی جاتی تھی کہ ان کے مطالبات مان لیے جائیں گے اور وہ دھرنا ختم کرا دیا جاتا تھا، لیکن اس پر عمل درآمد ہوتا نظر نہیں آیا بعد میں. اور اب سے پھر سے نابینا افراد احتجاج کر رہے ہیں. میٹرو بس سروس کلمہ چوک سے گجومتا تک بند ہے. میٹرو بس سروس کو شاہدرہ سے ایم یو کالج تک چلایا جا رہا ہے. کلمہ چوک سے گجومتا تک میٹرو بس سروس کو بند کیا گیا ہے. یہ سوچیں کہ لوگ باہر جا کے آپ کے پڑھا نہیں سکتے کہ ان کے پاس لائسنس نہیں ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. اس وقت یہ لا ڈپارٹمنٹ کے اندر ہے. پہلی دفعہ ہم نے سارے پرائیویٹ سکولز کی رجسٹریشن آن لائن کر دی. ہر پرائیویٹ سکول اس وقت جا کے بجائے رشوتیں دیں، فائلیں چلوائیں، یہ کریں وہ کریں، کچھ کرنے کی ضرورت نہیں. آن لائن جائیں، اپلائی کریں، آپ اپنی فی جمع کروائیں. پرائیویٹ سکولز کے داخلے بھی آن لائن کر دیے گئے ہیں. مراد راس میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. لاہوریوں کے لیے ایک اچھی خبر ہے. ڈبل ڈیکر بس کے 2 نئے روٹس شامل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. ڈبل ڈیکر بس جوہر ٹاؤن ایمپوریم مال، والٹن روڈ پیکجز مال بھی جائے گی. جی ہاں، ڈبل ڈیکر بس کے روٹس کا دورانیہ 4 گھنٹے کا ہوگا. سیاحوں کو شاپنگ کے لیے 2 گھنٹے کا وقت بھی دیا جائے گا. ڈبل ڈیکر بس جوہر ٹاؤن، والٹن کے علاقوں کی سیر بھی کروائے گی. واہگہ اور چڑیا گھر کے روٹس آپریشنل نہ ہو سکے. دونوں نئے روٹس کے چارج سے یکساں ہوں گے. دونوں روٹس پر بس ہفتے اور اتوار کے روز چلائی جائے گی. لاہوریوں کے لیے ایک اچھی خبر سامنے آئی ہے. سعدیہ خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں. جی سعدیہ، بتائیے گا. جی بالکل، لاہوری کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ محکمہ سیاحت نے 2 نئے روٹ بس کے شامل کر لیے ہیں، جس میں پیکجز مال جوہر ٹاؤن اور جو پیکجز مال والٹن روڈ اور اس کے بعد ایمپوریم مال جوہر ٹاؤن کا روٹ شامل کیا گیا ہے. شہری جو ہے وہ ٹوٹل ان کو 4 گھنٹے کا ٹائم دیا جائے گا، جس میں دونوں طرف کا ٹریول بھی ہے. اس کے ساتھ 2 گھنٹے جو ہے دونوں مال میں شاپنگ کے لیے بھی دیے جائیں گے. تو ہفتہ اور اتوار کو یہ بس چلائی جائے گی. اس کا کرایہ جو ہے تمام جو روٹس آلریڈی لاہور میں چل رہے ہیں ان کے مطابق 400 روپے رکھا گیا ہے. اس کے ساتھ یہ بھی بتاتی چلوں کہ 4 گھنٹے کے دوران جو سیاح ہیں وہ جوہر ٹاؤن میں اور ایمپوریم مال اور اس کے ساتھ پیکجز مال میں 2 گھنٹے کے لیے خریداری بھی کر سکیں گے. تو یہ فیصلہ جو ہے سیاحوں کی ڈیمانڈ کے بعد کیا گیا ہے اور آنے والے ہفتے میں اس کا افتتاح بھی کر دیا جائے گا. لیکن اس کے ساتھ یہ بتاتی چلوں کہ 2 روٹ ایسے ہیں جو کہ ڈبل ڈیکر بس پر پہلے سے کام کر رہے تھے، ان کو بند کیا گیا تھا کورونا لاک ڈاؤن کی وجہ سے. ان پر تاحال جو ہے کوئی کام نہیں کیا جا سکا. واہگہ بارڈر اور چڑیا گھر کا روٹ تاحال بند ہے. محکمے کی جانب سے کہا یہ جا رہا ہے کہ جیسے کورونا ایکٹیویٹیز پر عمل درآمد کے حوالے سے کوئی ہدایات ملیں گی تو دونوں روٹ کی آپریشن. ٹھیک ہے سعدیہ خان، بہت شکریہ آپ کا. اہم خبریں آپ نے جانی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا.